सूरह अल-बकरा की अगली आयत को देखते हैं। किस तरीके से अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने वाज़े तौर पे बता दिया कि अल्लाह ने क्या क्या चीज़ें इंसान के लिए बनाई हैं जो इंसान को अपनी मोहब्बत के जाल में फंसा लेती हैं और इस काबिल कर देती हैं कि वो उन्हीं को अपना माबूद बना बैठता है। सूरह आल इमरान की आयत नंबर 15 में देखते हैं क्या फरमा रहे हैं अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त। कुल आप कह दें, क्या उनब्बी उकुम मैं बताऊं तुम्हें, बिखैरिन बेहतर, मिन जालिकुम इन सब से। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मुखातिब करके कहा जा रहा है कि आप कह दें क्या मैं तुम्हें इन सब से बेहतर बताऊं। लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए, इत्तक़ौ जिन्होंने परहेजगारी इख्तियार की, इंदा पास है रब्बिहिम उनके रब के, जन्नातुन जन्नतें, तजरी बहती हैं, मिन तहतिहा उनके नीचे से, अल अनहारू नहरें। परहेजगारों के लिए उनके रब के पास जन्नतें हैं जिनके नीचे नहरें बहती हैं। खालिदीना फीहा हमेशा रहने वाले हैं वो इसमें। व अजवाजुन और बीवियां, मुतहहरतुन पाक निहायत पाक साफ, व रिद्वानुन और रजामंदी, मिन अल्लाह अल्लाह ताला की तरफ से। और निहायत पाक साफ बीवियां हैं और अल्लाह ताला की रजामंदी है। वल्लाहु और अल्लाह ताला बसीरुन खूब देखने वाला है, बिल इबादी अपने बंदों को। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इन आयात में बता दिया अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का हवाला देकर उनके जरिए कि हमें पता चल जाए कि इन तमाम चीजों से बेहतर चीज क्या है। कुल फेले अमर है, वाहिद है, मुजक्कर है, हाजिर का सीगा है, काफ वाव लाम इसका रूट वर्ड है, आ हरफे इस्तफहाम है, उनब्बी उकुम, उनब्बी उकुम, नून बा हमजा रूट वर्ड के साथ, उनब्बी उकुम फेल मुजारा है, वाहिद है, मुतकल्लिम है, और कुम इसके साथ मफऊल की जमीर जुड़कर आई है। क्या मैं तुम्हें बताऊं जुमला फेलिया खबरिया इस्तफामिया। बेखैरिन बेहतर, बेखैरिन जो है ना, ये बी हरफे जार ने खैरिन को मजरूर करके मुरक्कब जारी का पैटर्न बनाया है, मुतअल्लिक हो जाएगा उनब्बी उ फेल के, मिन जालिकुम इन सब से। मिन जालिकुम भी, जालिकुम पहले इसम इशारा है, मुखातिब के लिए आता है, और मिन हरफे जार ने इसको मजरूर करके मुरक्कब जारी बना दिए। दोनों जो हैं मुरक्कब जारी मुतालिकात बन गए हैं और फेल के मुतालिक हो गए हैं। तो ये हमें बताया जा रहा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, आप कह दें क्या मैं तुम्हें इन सब से बेहतर का ना बताऊं। क्या है बेहतर इन सब से। लिल्लज़ीना उन लोगों के लिए, इत्तक़ौ जिन्होंने परहेजगारी की। यानी बताया जा रहा है कि जो लोग अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की अ, कायम करदा हदूद के अंदर रहकर अपनी जिंदगी बसर करते हैं ना, तो उन लोगों के लिए वो लोग परहेजगार हैं। और उन लोगों के लिए क्या है, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने अपने पास नेमतें रखी हैं। लिल्लज़ीना लाम लाम में जा रहा है, अल्लज़ीना मजरूर होके इसम मौसूल है, और ये मुरक्कब जारी का पैटर्न बना रहा है। इसके साथ अल्लज़ीना जो है मारफा भी है, मबनी भी है, और इस टाइम पर मजरूर है ली हरफे जार की वजह से। हम इसको खबर मुकद्दम बना देंगे। इत्तक़ौ जिन्होंने परहेजगारी की, जिन्होंने परहेजगारी की। ये फेल माजी जमा मुजक्कर का सीगा है, जमा मुजक्कर गायब का, और वाव काफ या इसका रूट वर्ड है। इंदा पास रब्बिहिम उनके रब के। रब्बिहिम को पहले मुरक्कब इजाफी बनाएंगे और इंदा जर्फ के लिए दोबारा मुरक्कब इजाफी बनाएंगे, यानी पेचीदा मुरक्कब इजाफी बन जाएगा। लेकिन चूंकि ज़र्फ के साथ ये मुरकब इजाफी बन रहा है, लिहाजा इसको मुतालिक बनाकर फेल के मुतालिक कर देंगे। उन लोगों के लिए जिन्होंने परहेजगारी इख्तियार की, जन्नातुन जन्नतें हैं। अब ये यहाँ से मुब्तदा शुरू होगा, जो लिल्लज़ीन तक़ौ इंदा रब्बिहिम, ये क्या था, ये खबर मुकद्दम थी। खबर पहले आ गई तो मुब्तदा मुअख्खर जो है वो नकरा होकर आ रहा है। और हम देखेंगे कि इनमें क्या क्या चीजें मुब्तदा हैं। देखिए, जन्नातुन मरफू इसम आ गया हमारे पास, मुब्तदा का स्टेटस मरफू। व अजवाजुन मरफू इसम आ गया हमारे पास, मुब्तदा का स्टेटस मरफू। मुत्तहरातुन इसकी सिफ्त आ गई, ये भी। इसके साथ ये पूरा मुरक्कब तौसीफी बनकर मुब्तदा बनेगा, वाव अतफी के जरिए जुड़ेगा, जन्नात उनसे। और आगे व रिदवानुन भी,
یعنی کہ اس اگر آیت میں ہم دیکھیں تو مبتدا مؤخر ہو کے جناتن و ازواج مطہرتن و رضوان، یہ تین چیزیں آ رہی ہیں جو مبتدا مؤخر بن کر آ رہی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ مبتدا مؤخر ہو گئی، جیم نون نون اس کا روٹ ورڈ ہو گیا، ازواج زا واو جیم اس کا روٹ ورڈ ہو گیا، طہارا اس کا روٹ ورڈ ہو گیا، را ضاد یا اس کا روٹ ورڈ ہو گیا۔ تجری بہتی ہیں، اب یہاں سے تجری سے جب ہم دیکھیں گے نا تو تجری سے یہاں تک اس کی صفت بنے گی، ٹھیک ہے۔ کیسے؟ جنت کیسی ہوگی؟ تجری بہتی ہیں، تجری فعل مضارع ہے، واحد مؤنث غائب کا صیغہ ہے، جیم را یا اس کا روٹ ورڈ ہے، من تحتہا ان کے نیچے سے، کن کے نیچے سے؟ جنت کی صفت ہے نا، جنتوں کے نیچے سے۔ من حرف جار ہے، تحتہا پہلے جو ہے یہ مرکب اضافی ہے، من حرف جار نے مجرور کر کے مرکب جاری کا پیٹرن بنا دیا ہے۔ الانہار نہریں، یہ تجری فعل کا فاعل ہے، یعنی ان کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں۔ خالدین فیہا، خالدین اسم الفاعل ہے اور فعل کا مفعول ہے، اور یہاں پہ جو بتایا جا رہا ہے یہ حال بھی ایک طرح بن کے آ رہا ہے، خالدین یعنی وہ ہمیشہ اس میں رہنے والے ہیں، فیہا اس میں مرکب جاری، وہ اس میں ہمیشہ رہنے والے ہیں، مرکب جاری متعلق بن کر آ جائے گا۔ تو اس طریقے سے یہ پورا جملہ جو ہے تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا، یہ پورا جملہ جو ہے جنات ان کی صفت بن کر آ جائے گا۔ تو اس طریقے سے یہ جملہ مکمل ہوگا۔ واللہ، واللہ میں واو حرف عطف ہے، اللہ مبتدا ہے، بصیر اس کی خبر ہے، بالعبادی مرکب جاری ہو کے متعلق بن جائے گا۔ تو اس طریقے سے مبتدا اپنی خبر، مبتدا اپنی خبر اور متعلق کے ساتھ مل کے جملہ اسمیہ خبریہ ہو جائے گا۔ یہاں بتایا گیا ہے کہ تقوی یہی ہے کہ تم اپنے نفس کا بھی حق ہے، تمہارے اوپر اپنے نفس کا بھی حق ہے، ٹھیک ہے نا، جو تمہیں ادا کرنا ہے، سب کچھ کرنا ہے، لیکن ناجائز راستے اختیار نہیں کرنے۔ تمہارے پیٹ کا بھی تمہارے پہ حق ہے، وہ بھی ادا کرو، بیویوں کا بھی حق ہے، وہ بھی ادا کرو، لیکن سارا کچھ عقل حلال سے، یعنی حلال کھا کے، ٹھیک ہے نا۔ اولاد کو بھی جو کچھ آپ کھلاؤ گے وہی ان کی تربیت کے اندر نظر آئے گا۔ جو تمہیں جائز طریقوں سے حق ادا کرنا ہے اس کے لیے جائز ذرائع ہی اختیار کرو۔ جو تمہارے مل جول والے آتے ہیں ان کا بھی تمہارے اوپر حق ہے، ان کے بھی حقوق ادا کرو۔ اسی طرح اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا تھا، حضرت عبداللہ بن عمرو بن العاص رضی اللہ عنہ سے ارشاد فرمایا، ان سب کے حقوق ادا کرو لیکن اللہ کے حق کے اوپر کسی کو فوقیت مت دینا۔ بس یہ بات ہے اصل میں حق سب کا ہے، لیکن ان سب کے حقوق کی اپنی اپنی جگہ ہے، یعنی کسی کو کسی کے حق کے اوپر جگہ نہیں دینی، ایک دوسرے کے حقوق مارنے نہیں۔ اور پھر جو اس طرح کے لوگ پرہیزگاری اختیار کرتے ہیں، یعنی اللہ کی حدود کے اندر رہتے ہوئے کام کرتے ہیں، پھر اللہ رب العزت کے ہاں ان کے لیے جنتیں ہیں، نیک بیویاں ہیں، اللہ کی رضامندی ہے۔ اور جنتیں کیسی ہیں؟ جن کے نیچے سے نہریں بہ رہی ہیں، نہ کسی آنکھ نے یہ چیزیں دیکھی ہیں، نہ ہی کسی کان نے ایسی تعریف سنی ہے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو جنت الفردوس میں جگہ دے، اور اللہ رب العزت ہم سب کو توفیق دے کہ ہم اللہ رب العزت کی بنائی ہوئی حدود کے اندر اپنی زندگی گزاریں۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔